इमरान खान साहब के 9 मई के 8 मुकदमात में रिहाई के ऑर्डर हो चुके हैं। 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान साहब को रिहा करने का हुक्म दे दिया है। उनकी ज़मानतें मंजूर कर ली गई हैं और बड़े तवील मुशावरत के बाद, क्योंकि तकरीबन 5 हफ्ते लगे ये फैसला करने में कि इमरान खान साहब की 9 मई के मुकदमात में ज़मानतें होनी हैं या नहीं। और अब जो आज हुआ जी, आज एक तब्दीली की गई। आपको बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट लिए चलते हैं। तो पहले ज़रा जो कुछ हुआ कमरा अदालत नंबर 1 में, उससे आगाह करते हैं और उसके बाद फिर आपको खबरें देंगे और इन खबरों के पीछे छुपी हुई कहानियाँ आप तक बयान करेंगे इंशाअल्लाह, जितना भी वक्त लगे। तो साथ रहिएगा, बहुत ज़रूरी इवेंट है। और कल हुकूमत को गैर पार्लिमानी लफ्ज़, दोस्तों ने मुझे फ़ोन भी किया कि जी आपने वो क्यों लिखा है कि हुकूमत को टट्टियाँ लग गईं। तो मैंने कहा भाई लूज़ मोशन, फूड पॉइज़निंग, लूज़ मोशन, उन्होंने खुद आके कमरा अदालत में बताया सरकारी वकील ने, तो लिहाजा इसका कोई मुतबादल हो नहीं सकता था, इसलिए मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। और ज़ाहिर है जी, जो उन्होंने कमरा अदालत में बताया, मैंने वही लफ्ज़ बताया। कहा कि सरकारी वकील को बाकायदा तौर पे कल लूज़ मोशन लगे हुए थे। चलो इंग्लिश का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, पंजाबी में जुलाब कहेंगे, दस्त कहेंगे, जो भी कहेंगे, पंजाबी, उर्दू, वो ज़ुबान आपको मालूम है। तो बहरहाल आज एक तब्दीली की गई थी बेंच में, और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के साथ जस्टिस शफी सिद्दीकी साहब तो थे ही, लेकिन एक तब्दीली की गई और वो तब्दीली थी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब को शामिल किया गया था। और ये तब्दीली क्यों की गई, इसके बारे में हम कुछ फिलहाल कह नहीं सकते। और जस्टिस हसन रिजवी साहब को शामिल किया गया था, लेकिन लगता यही है कि जस्टिस हसन रिजवी साहब भी जो है वो नहीं माने और उन्होंने भी मेरिट पे फैसला करने की कोशिश की और मेरिट फैसला किया, क्योंकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब काफ़ी रोशन ख्याल और हैं जनाब, मॉडर्न जज हैं और वो ह्यूमन राइट्स को देखते हैं। वो पहले भी मुतअद्दिद फैसले दे चुके हैं, अपराइट जज हैं। और वो जो सियासी रस्साकशी चल रही होती है इक़्तिदार के ऐवानों में और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो चल रही होती है मुकदमात में, उसको वो बहुत बारीक बीनी से देखते हैं और उसको उस प्रोसेस से वो गुजर चुके हैं। एक सिर्फ 2 जुमले जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के बारे में कि जब एसजीएस कोटकना केस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी साहब को जो सजाएं सुनवाई गई थी जस्टिस मलिक कयूम और जस्टिस राशिद अजीज साहब के जरिए से, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब और सैफुर रहमान ने, और जो ऑडियो भी लीक हुई थी, उस मुकदमे में जब ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो हफीज पीरजादा साहब के साथ उस टीम में जो शामिल थे उस मुकदमे को परसू करने वाले, तो उसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब शामिल थे, और जिसकी बुनियाद पे जस्टिस कयूम साहब की भी छुट्टी हो गई थी और उनको भी अपने ओहदे से अलहदा होना पड़ा था, और जस्टिस राशिद अजीज साहब को भी अपना ओहदा छोड़ना पड़ा था। 2 जज उसमें हो गए थे, तबाशुद हो गए थे और उनको इस्तीफा देना पड़ गया था, राशिद अजीज साहब को भी और जस्टिस मलिक कयूम साहब को भी। तो इसलिए, और वो केस भी रिमांड बैक हो गया था इसी बुनियाद पे। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जो हैं वो इन सारी चीज़ों को समझते भी हैं, लिहाजा उनको आज इस बेंच में शामिल नहीं किया गया और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब को इस बेंच में शामिल किया गया। और जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का शायद ये ख्याल था कि हो सकता है कोई ना कोई फेवर मिल जाए, लेकिन वो फेवर ना मिल सकी। और ये बात क्योंकि वरना तो ये मुकदमा जिस तरीके से इसको डिले किया जा रहा था, वो कोई ज़रूरत नहीं थी और ये फैसला 4 हफ्ते पहले ही हो जाना चाहिए था इमरान खान की ज़मानतों पर रिहाई का। तो बहरहाल आज जनाब जो सूरत हाल रही कमरा अदालत नंबर 1 में, जुल्फ़कार नकवी साहब स्पेशल प्रोसिक्यूटर जिनको कल टट्टियाँ लगी हुई थी, वो आज आए और बताया कि जी कल तबीयत नासाजी के बायस पेश नहीं हो सका, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि कोई बात नहीं, आप आगे बढ़ें। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप दोनों से अदालत के 2 सवालात हैं और लाहौर हाई कोर्ट का फैसला पढ़ा होगा आपने। पहला सवाल ये है कि क्या जमानत केस में हतमी फाइंडिंग दी जा सकती है? दूसरा सवाल ये है कि माजी में साजिश के इल्जाम पर सुप्रीम कोर्ट ने मुल्जिमान को जमानत दी,
क्या तसलसल का असूल इस केस पर भी अप्लाई होगा? ये 2 सवाल उन्होंने उठाए और इन 2 सवालों का जवाब उन्होंने माँगा। ज़ुल्फ़िकार अली नकवी साहब ने, अब ये मैं आपको बता दूँ कि ये जो हतमी फाइंडिंग दी हैं लाहौर हाई कोर्ट ने, लाहौर हाई कोर्ट ने ज़मानत भी खारिज कर दी इमरान खान साहब की और साथ ही फैसला भी सुना दिया इमरान खान साहब के खिलाफ। ज़मानत केस में दरखास्त भी खारिज और फैसला भी सुना दिया। अब ये अज़ खुद एक बहुत बड़ा जो है बाइस्ड फैसला, इंतहाई खिलाफ कानून, खिलाफ आइन, कि अभी ट्रायल हुआ नहीं, फर्द जुर्म आयद हुई नहीं, गवाहों के बयानात रिकॉर्ड हुए नहीं, तो हाई कोर्ट ने पहले ही फैसला सुना दिया और इमरान खान साहब को गिल्टी करार दे दिया। तो इसलिए ये सवाल उठाया गया कि ये इस सवाल का जवाब दें। तो इस सवाल का जवाब जो है वो यकीनन 100% नफी में होना था, क्योंकि हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, किसी को कोई इख्तियार नहीं है कि जमानत के केस में वो अपना फैसला सादिर कर दे। जुल्फ़िकार नकवी साहब ने कहा कि जी जमानत केस में अदालत की ऑब्जर्वेशन हमेशा अबूरी नौइयत की होती है, वो उनको डिफेंड कर रहे हैं और अदालती ऑब्जर्वेशन का ट्रायल पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सुप्रीम कोर्ट ने जमानत से मुतालिक गाइडलाइंस दी हुई हैं जो कभी फॉलो होती हैं, कभी नहीं होती, यानी कि इस केस में फॉलो नहीं हुई। पहला तो सरकारी वकील ने ये बात एडमिट कर ली, इसलिए उनको कल लूज मोशन लगे हुए थे। तो जुल्फ़िकार नकवी साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का ज़मानत से मुतालिक फैसला उन्होंने पढ़कर सुनाया और प्रोसिक्यूटर ने, स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने एजाज अहमद चौधरी साहब के केस में ज़मानत मंजूरी का फैसला भी अदालत में पढ़कर सुनाया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट में साजिश से मुतालिक केस में ज़मानत मुस्तरद होने के फैसले पढ़कर आए और हुए होने के फैसले पढ़कर आए। जस्टिस याहिया अफरीदी ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर से मुकालमा करते हुए कहा कि आप साजिश की बात करते हैं, कोई ऐसा केस है जिसमें साजिश हुई हो और जमानत मुस्तरद हुई हो, ये बता दें। तो याहिया अफरीदी साहब ने ये पूछा, उन्होंने कहा जी हाल ही में जितने भी साजिश से मुतालिक केस आए उनमें जमानत मंजूर होगी, ये याहिया अफरीदी साहब खुद कह रहे हैं और ऐसे ही इल्जाम के 3 केसेस में जमानतें मंजूर हो चुकी हैं और अपने केस को साजिश से मुतालिक दीगर केसेस से अलग साबित करें। उन्होंने कहा कि साजिश केस अगर आप साबित करते हैं, कहते हैं कि ये साजिश है, तो साजिश केस में तो जमानतें ऑलरेडी हम दे चुके हैं, लिहाजा ये तो आपका आर्गूमेंट गया रद्दी की टोकरी में। हाँ, इसके अलावा कोई आपके पास आर्गूमेंट है तो बताएं कि ये साजिश नहीं कुछ और है, तो उसके बारे में बताएं। याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि आप लोगों ने जमानत की स्टेज पर मेरिट पर बात नहीं करनी। ये दोनों वकीलों को उन्होंने मना कर दिया, सलमान सफदर साहब को भी और सरकारी वकील को भी। और उन्होंने कहा कि केस के मेरिट्स जो हैं वो ट्रायल कोर्ट ने खुद तय करने हैं, हमने नहीं। ये याहिया अफरीदी साहब ने वाज़ेह बात कर दी और सलमान सफदर बोले कि मेरे पास साजिश से मुतालिक जमानत के तमाम केसेस मौजूद हैं और उन्होंने जो हवाले उन्होंने पूछे या सुप्रीम कोर्ट ने, याहिया अफरीदी साहब ने, सुप्रीम कोर्ट ने जो हवाले पूछे, तो सलमान सफदर साहब ने कहा मेरे पास तमाम हवाला जात अदालती नज़ीरे मौजूद हैं, मैं बयान कर देता हूँ। और चीफ जस्टिस ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर को जमानत मुस्तरद करने से मुतालिक फैसले की तफसीलात देने की हिदायत की और कहा कि प्रोसिक्यूटर सुप्रीम कोर्ट कैसे केस का हवाला दें कि साजिश के इल्जाम में जमानत मनसूख हुई हो या साजिश के जिन 3 मुकदमात में जमानत दी है वो बताएं। अदालत ने बताया कि जी अब सरकारी वकील आ गए हैं, जुल्फ़िकार नकवी साहब, उन्होंने कहा कि जी एफआईआर में शामिल, इनमें एफआईआर में नाम शामिल नहीं थे और चीफ जस्टिस ने कहा कि साजिश के जुर्म में मुकदमात में जमानत ना देना थोड़ा मुश्किल होता है। केस के मेरिट्स पर किसी फरीक को नहीं सुनेंगे, दोनों फरीक समझ लें कि केस के मरकजी हक़ाइक़ पर बात नहीं करने देंगे, मेरिट्स ट्रायल कोर्ट ने खुद तय करने हैं। और सरकारी वकील ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में एक फैसले में फ्रेम तय कर लिया, फैसले में करार दिया कि जमानत केस में दी गई और ऑब्जर्वेशन आर्जी नौयत की होती है। 1996 और 98 में यही असूल अपनाया गया कि जमानत दी गई, ऑब्जर्वेशंस आर्जी होती हैं। तो ये उस हाई कोर्ट के फैसले को डिफेंड कर रहे हैं कि जो ऑब्जर्वेशंस उन्होंने दी हैं वो ठीक हैं, जबकि वो गलत हैं और ये हो नहीं सकता कि आप हाई कोर्ट जो है वो, सुप्रीम कोर्ट को भी इख्तियार नहीं है इवन कि वो दरखास्त जमानतें मुस्तरद करे या मंजूर करे और साथ ही फैसला सुना दे, ये नहीं हो सकता।
اس لیے ذوالفقار نقوی صاحب نے کہا کہ عدالتی فیصلوں میں قرار دیا گیا ہے کہ ضمانت میں دی گئی آبزرویشنز ٹرائل کو متاثر نہیں کرتی۔ 2022 میں محمد رفیق بنام اسٹیٹ میں یہ اصول طے پایا۔ اب یہ اصول جب طے پا گیا تو نیچے جو ہیں یہ جان بوجھ کے یہ غلط کیس کو خراب کرنے کے لیے یہ کروائے جاتے ہیں، آبزرویشن دلوائی جاتی ہیں، اور یہ کرتی ہے جناب سرکار، اور سرکار سے پیچھے بیٹھے ہوئے جو مورے ہیں وہ حرکت میں آتے ہیں کہ یہ کام کر دیں تاکہ ذرا خبر بھی بنے اور لوور کورٹ جو ہے جس نے فیصلہ دینا ہے وہ انڈر پریشر آ جائے۔ اور یہ بالکل اسی طرح ہی ہے جیسے ڈی ڈی آئی ایس پی آر نے پہلے پریس کانفرنس کر دی کہ جی تمام 9 مئی کے مقدمات میں یہ مجرم ہیں سارے اور ان کو سزائیں ہوں گی اور کوئی بچے گا نہیں، اور اس کے بعد پھر کرنل صاحب نے، میجر صاحب نے، فوجی عدالت کے جو تھے انہوں نے ڈی ڈی آئی ایس پی آر کے پریس کانفرنس کی روشنی میں سب کو سزائیں سنا دی۔ یہ اسی طرح ہی ہے۔ اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اگر کوئی آبزرویشن دے دے کسی بیل اپلیکیشن میں تو پھر نیچے جو ہے ٹرائل کورٹ ہے اس کے پاس کوئی رہ نہیں جاتا۔ ڈسٹرکٹ سیشن جج کی کیا حیثیت ہے کہ وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف جائیں جو لکھ چکے ہیں کہ جناب یہ مجرم ہیں۔ لہٰذا یہ بات ہو رہی ہے اس تناظر میں۔ اس کے بعد ہے جی آپ کے پاس ملزم کے خلاف ثبوت کیا ہیں؟ چیف جسٹس نے سرکاری وکیل سے یہ سوال پوچھا کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہیں؟ تو چیف جسٹس نے کہا کہ ہیں آپ کے پاس کوئی ثبوت تو لے کے آئیں۔ پروسیکیوٹر سرکاری وکیل نے کہا کہ 3 گواہوں کا بیان ہے اور فوٹو گرامیٹک وائس میچنگ ٹیسٹ موجود ہے۔ تو سرکاری وکیل نے کہا ذوالفقار نقوی صاحب نے کہ واٹس ایپ میسیجز موجود ہیں۔ ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ ٹرائل کورٹ میں مختلف ٹیسٹ کے حوالے سے درخواست دیں۔ ٹرائل کورٹ نے ٹیسٹ لینے کی اجازت دی لیکن جیل میں ملزم نے تعاون نہیں کیا، یعنی کہ عمران خان صاحب نے وہ ٹیسٹ نہیں کروائے، یہ سرکاری وکیل کہہ رہے ہیں۔ اور سپریم کورٹ نے استغاثہ کے دلائل سننے کے بعد 9 مئی کے 8 مقدمات میں عمران خان صاحب کی ضمانت منظور کر لی اور عدالت نے عمران خان صاحب کو 8 مقدمات میں فوری طور پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اور اس کے بعد یاحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ ضمانت کے معاملے پر سپریم کورٹ فائنڈنگ میں محتاط ہوتی ہے، اور یاحییٰ آفریدی نے کہا کہ لیگل نتائج ہوں گے، آپ ایسا سب کچھ کیوں کہہ رہے ہیں جو صرف آپ کی فیور میں جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ سے فائنڈنگز نہ لیں، قانون آپ کو خود فائنڈنگز دے گا، جو ثبوت ہے اسے ٹرائل کورٹ میں رہنے دیں۔ یہ سرکاری وکیل کو انہوں نے کہا کہ میرے سامنے آپ یہ گرامیٹک ٹیسٹ لے کے آ رہے ہیں، گواہوں کے بیانات لے کے آ رہے ہیں، یہ ہمارے سامنے نہ رکھیں، اگر ہم نے اس پہ کوئی کمنٹ کر دیا تو پھر یہ سارا کا سارا آپ کا کیس فارغ ہو جائے گا، اس لیے آپ نے ٹرائل کورٹ میں یہ ساری تگ و دو کریں، ہمارے پاس یہ تگ و دو نہ کریں۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ بار بار کہہ رہا ہوں فائنڈنگ پر مت جائیں، اور ضمانت کے معاملے پر سپریم کورٹ فائنڈنگ میں محتاط ہوتی ہے، اور ٹرائل کورٹ سے فائنڈنگ لیں، ٹرائل جو ثبوت ہیں وہ ٹرائل کورٹ میں لے کے جائیں، ہمارے سامنے بیان نہ کریں۔ اسپیشل پروسیکیوٹر باز نہیں آ رہے تھے سرکاری وکیل صاحب جو ہیں، انہوں نے کہا کہ جی ثبوت ملزم کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہوں، جس پر جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے کہا کہ 14 مئی کو ملزم کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوئی، کیا اس دوران تفتیش ہوئی، کیا تعاون ہوا، یعنی کہ عمران خان صاحب کو 14 مئی کو جب انہوں نے ضمانت کروا لی 9 مئی کے بعد، کیا اس کے بعد کچھ ہوا؟ اور اس کے بعد عمران خان کا تمام مقدمات میں مرکزی کردار ہے، انہوں نے کہا، یہ سرکاری وکیل کہہ رہے ہیں کہ مرکزی کردار ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ میرٹ پر جائیں گے تو سلمان صفدر بھی بات کریں گے، عمران خان کے وکیل۔ سپریم کورٹ نے میرٹ پر آبزرویشن دی تو ٹرائل آپ کا متاثر ہو جائے گا، میرا کام آپ کو فائنڈنگ سے متعلق متنبع کرنا تھا، باقی جیسے آپ بہتر ہیں سمجھیں اور آپ کریں۔ اور انہوں نے یہ بات کہا کہ میرا کام تھا آپ کو متنبع کرنا، اور اس کے بعد آپ کی مرضی ہے، اگر آپ میرٹ پہ جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں، اگر آپ میرٹ پہ جائیں گے تو پھر ہم اس کو اپنے طریقے سے کریں گے اور ہم پھر اس پہ اپنی رائے بھی دیں گے۔ اور اگر انہوں نے رائے دے دی تو اگلی جو بات ہے آپ کو بتا دوں کہ اگر وہ رائے آ جاتی تو وہ رائے یہی ہے کہ یہ کیس جو ہے جی یہ بالکل فارغ ترین کیس ہے اور اس میں کچھ نہیں ہے۔ سلمان صفدر صاحب نے پھر بتا دیا، کیونکہ آج جو یہ کیس تھا 9 مئی کا، اس کے حوالے سے اگلی بات جو چیدہ نکات ہیں وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں۔ اس کی وجہ ہے کہ سوال کیے گئے
کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اتنے عرصے تک آپ کی تحویل میں ہیں، اور آپ کی تحویل میں ہیں اتنے عرصے تک، اور اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ کیا ان کا ٹرائل شروع ہوا؟ انہوں نے کہا جی ٹرائل شروع نہیں ہوا۔ کوئی پیش رفت ہوئی؟ کوئی چالان ہوا؟ کوئی سبمٹ ہوا؟ انہوں نے کہا جی کچھ نہیں ہوا۔ تو انہوں نے کہا کہ 2 سال سے آپ ان کو لے کے بیٹھے ہیں اس معاملے میں، اور 9 مئی 2023 میں ہوا، 9 مئی 2024 ہو گیا، 9 مئی 2025 ہو گیا، اور اب ہم جا رہے ہیں، اگست کا مہینہ ختم ہونے والا ہے، تو 2.25 سال ہو گئے، 24 مہینے پورے، اور اس کے بعد 3 مہینے، 27 مہینے انہوں نے کہا جی گزر گئے، اور 27 مہینوں کے بعد بھی آپ اس سٹیج پر بیٹھے ہیں کہ آپ نہیں ہے اور کہنے کو بولنے کو۔ تو میں پھر وہی کہوں گا کہ یہ کیس جو تھا 9 مئی کا، اگر واقعتاً یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کیس کا نہ ہوتا، اور یہ 9 مئی کا مقصد ہی یہ تھا کہ پاکستان تحریک 9 مئی کا پہلا مقصد کیا تھا؟ 9 مئی کا پہلا مقصد یہ تھا کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال کو خراب کر دیا جائے۔ یہ پہلا ٹارگٹ تھا جس کا بھی تھا، اور وہ الف بے پہ جو بھی تھا وہ چھپا ہوا تھا، ظاہر تھا، جہاں بھی تھا۔ اس کا پہلا مقصد یہ تھا کہ 9 مئی کا مقصد پہلا یہ کہ امن و امان کا مسئلہ پیدا کر دیا جائے، کیونکہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کروانا لازمی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں، آئین پاکستان کہہ چکا ہے، اور سپریم کورٹ یہ حکم دے چکا تھا پنجاب میں 90 دن کے اندر اندر الیکشن کروانے کا آرڈر دیا جائے۔ وہ مدت ختم ہو رہی تھی 14 مئی کو، 14 مئی 2023 کو وہ مدت ختم ہو رہی تھی۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود تھا، چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب تھے، قاضی فائزہ نہیں آئے تھے، اور اس لیے یہ جواز بنایا جا رہا تھا کہ امن و امان کی صورتحال خراب ہے، ہم الیکشن نہیں کروا سکتے۔ تو سپریم کورٹ کہہ رہی تھی کہ کوئی امن و امان کی صورتحال نہیں۔ پنجاب پولیس نے پولیس دینے سے انکار کر دیا تھا، آئی جی پنجاب نے انکار کر دیا تھا کہ جی ہم سیکورٹی نہیں دے سکتے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے فورسز دینے سے انکار کر دیا تھا۔ اسحاق ڈار صاحب نے پیسے دینے سے انکار کر دیا تھا، وزیر خزانہ، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ جی یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی تو ہم بھی کچھ کر سکتے، یہ انکار کر چکے تھے۔ 14 مئی کو توہین عدالت کی کاروائی شروع ہونا تھی، 14 مئی کو، 14 مئی 2022 کو، کس کے خلاف؟ شہباز شریف صاحب کے خلاف۔ وزیر اعظم وہ تھے، اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے خلاف، اور چیف الیکشن کمشنر اس کے بعد آنا تھا۔ یہ وہ تھے جو انکار، آئی جی پنجاب، اسی آئی جی پنجاب صاحب جو اس وقت موجود ہیں، ڈاکٹر عثمان، ان کے خلاف، اور کاروائی شروع ہونی تھی وزیر دفاع خواجہ آصف کے خلاف، کیونکہ انہوں نے سیکورٹی دینے سے انکار کر دیا۔ ان کے خلاف توہین عدالت کا مقدمہ چلنا تھا، شہباز شریف صاحب کے خلاف، اسحاق ڈار صاحب کے خلاف، اور خواجہ آصف صاحب کے خلاف، چیف الیکشن کمشنر صاحب کے خلاف، آئی جی پنجاب کے خلاف، ان کے خلاف توہین عدالت کا مقدمہ چلنا تھا۔ عمران خان صاحب 5 شہروں میں جلسوں کا اعلان کر چکے تھے کہ 9 مئی سے پہلے 14 مئی سے پہلے 5 جلسوں کا، اور آخری جلسہ انہوں نے کرنا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے، ریڈ زون میں آنا تھا، اور انہوں نے مطالبہ کرنا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ ہماری درخواست سنی جائے، توہین عدالت کی درخواست دائر کی جانی تھی۔ تو اس لیے یہ سارے کا سارا جو اسکرپٹ ہے، یہ جہاں بھی تیار ہوا یہ وہاں تیار ہوا، اور جن کا مقصد تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروانا، اور پھر امن و امان کی صورتحال پیدا کر دی گئی، خیبر پختونخوا میں بھی اور پنجاب میں بھی۔ 2 صوبے خاص طور پہ آپ نوٹ کیجئے گا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں بھی الیکشن ہونا تھا اور پنجاب میں بھی الیکشن ہونا تھا۔ خیبر پختونخوا بھی اسمبلی ٹوٹ چکی تھی، پنجاب اسمبلی بھی ٹوٹ چکی۔ ان 2 صوبوں میں ہی 9 مئی ہوا، 2 صوبوں میں، تیسرے صوبے میں نہیں ہوا۔ سندھ محفوظ، بلوچستان محفوظ، ان 2 صوبوں میں ہوا، کیوں؟ ان 2 صوبوں میں ہی الیکشن ہونا تھا، اور اس الیکشن کو روکنا تھا، اور توہین عدالت کی کاروائی سے بچنا تھا، اور پھر قاضی فائزہ کا انتظار کرنا تھا۔ قاضی فائزہ صاحب نے آنا تھا تو الیکشن کروانے تھے، اور پھر یہ سارا کھیل کھیلا جانا تھا۔ اور جب یہ ہو گیا تو اس کے بعد اسی لیے عمران خان صاحب کی لاہور ہائی کورٹ سے جو گرفتاری تھی اس کو اغوا قرار دے دیا گیا، اور وہ 9 مئی اغوا تھا، اور وہ گرفتاری نہیں تھی، اور غیر قانونی گرفتاری قرار دے دی۔ تو عمران خان تو 9 مئی سارے پورے واقعے کے دوران تھے ہی غیر قانونی حراست میں، وہ تو ان کو تو رکھا ہوا تھا جیل میں، نیب کی تحویل میں تھے۔ یہ صورتحال 9 مئی کے پیچھے یہ ساری کہانی تھی۔